अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और अगर आप आगे भी हमारे ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं आपका आज का टॉपिक। आज हम देख रहे हैं आपका टॉपिक हयाती टेक्नोलॉजी का तारुफ, इंट्रोडक्शन टू बायोटेक्नोलॉजी। इस वीडियो का पार्ट 2 है। पार्ट 1 हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से उसे देख सकते हैं। जमात नहूम के लिए स्टैंडर्ड 9th के लिए मजमून है साइंस, और मैं हूं आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। तो बच्चों, स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होते हैं। तो आपको याद होगा, हमने लास्ट वीडियो में, जो हमारा पहला वीडियो था, हमने इसमें देखे थे टिश्यूज़ के बारे में, यानी नसीज के बारे में। जिस्म के मुख्तलिफ अफ़ाल की अंजाम दही के लिए यकजा होने वाले एक जैसे खुलियात के ग्रोह को जो है नसीज कहते हैं। आपको पता है कि तमाम जानदार जो है वो खुलियात से मिलकर बने हैं, और जब एक जैसे खुलियात यकजा होते हैं तो उसे कहा जाता है टिश्यू। टिश्यूज से मिलकर बनते हैं ऑर्गन्स, और ऑर्गन से मिलकर बनता है हमारा पूरा ऑर्गन सिस्टम, यानी हमारी पूरी बॉडी। Similar cells join together to form tissues. Different tissues join together to form organs. Organs works together to form system. फिर उसके बाद जो है हमने मालूमात हासिल की थी सतही नसीज एपिथेलियल टिश्यू के बारे में। हैवानात की जिस्म में हिफाजती जो गिलाफ होता है उसको सतही नसीज कहते हैं, यानी आपकी जो स्किन सेल्स है, ये जो आपकी जिल्द है ना, आपकी स्किन है, इसमें जो सेल्स मिलकर जो बनाते हैं टिश्यूज, वो होते हैं सतही नसीज एपिथेलियल टिश्यूज। जिसमें दाखिल होने के लिए किसी भी शय को पहले सतही नसीज का सामना करना पड़ता है। सतही नसीज में मौजूद खुलियात नीचे की नसीजों के खुलियात से रेशेदार झिल्ली के जरिए अलग होते हैं। जिल्द, मुंह के अंदर का अस्तर, खून की नालियों का अस्तर, फेफड़ों और हवा की थैलियों का अस्तर वगैरह सतही नसीज के जरिए बने हुए हैं। अगर हम सतही नसीज को देखना चाहते हैं तो आप अपनी स्किन को देख लीजिए। आपकी स्किन जो है वो एपिथेलियल सेल्स या एपिथेलियल टिश्यूज से बनी है। एपिथेलियल सेल्स मिलकर एपिथेलियल टिश्यूज बनाते हैं। बाद हमने सतही नसीज की किस्में देखे थे। हमवार सतही नसीज, धारीदार सतही नसीज, गुदूदी सतही नसीज, सुतूनी सतही नसीज, हुदबेदार सतही नसीज और मकबनुमा सतही नसीज। तो आज देखते हैं इससे आगे। तो एक सवाल यहाँ पूछा गया है कि खून के मुस्तकिल स्लाइड का मुरक्कब खुर्दबीन के जरिए मुशाहिदा कीजिए, आपने क्या देखा। अगर हम खून का एक टिपका लेते हैं और उसको स्लाइड पर रखते हैं और मुरक्कब खुर्दबीन के जरिए, माइक्रोस्कोप के जरिए अगर हम उसका मुशाहिदा करेंगे तो आपको क्या नजर आएगा। आपको वहाँ मुख्तलिफ किस्मों, मुख्तलिफ रंगों और शक्लों के खुलियात मिले हुए यहाँ पर नजर आएंगे। यानी खून जो है वो एक पेचीदा नसीज की किस्म है। अब खून में आपको ऐसे तो नजर आ रहा है कि पूरा सब रेड कलर का है, लेकिन सिर्फ रेड कलर का सब नहीं दिखेगा, उसमें कुछ व्हाइट कलर के जर्रात भी दिखेंगे, कुछ रेड कलर के भी दिखेंगे, कुछ अलग शक्ल के खुलियात मिले हुए भी दिखेंगे। तो ये बने हुए होते हैं इत्तिसाली नसीज या कनेक्टिव टिश्यू से। तो क्या है इत्तिसाली नसीज, चलिए देखते हैं। इत्तिसाली नसीज या कनेक्टिव टिश्यू जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को जोड़ने वाली नसीज यानी इत्तिसाली नसीज। इस नसीज की खुलियात की साख्त ढीली होने की वजह से इसकी खाली जगह में सहारा देने वाले मजबूत मादे होते हैं। ये मादे ठोस या जेली जैसे गाढ़े या पानी की तरह पतले होते हैं।
یہ کیا کرتی ہے نسیج؟ مختلف حصوں کو جوڑنے کا کام کرتی ہے، اس کے لیے اس کو کنیکٹیو ٹیشو بھی کہتے ہیں، یعنی کنیکٹ کرنے والے ٹیشوز۔ اس نسیج کی خلیات کی ساخت جو ہے ڈھیلی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے اس میں جو خالی جگہ ہوتی ہے وہاں پر سہارا دینے والے مضبوط مادے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ مادے جس کو ہم گودا کہتے ہیں اپنی عام زبان میں، یہ مادے جو ہوتے ہیں ٹھوس یا جیلی جیسے یا گاڑے پانی کی طرح ہوتے ہیں۔ اور دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ یہاں پر کنیکٹیو ٹیشوز بتائے گئے ہیں۔ پہلا ہے لوز کنیکٹیو ٹیشوز، پھر ایڈیپوز کنیکٹیو ٹیشوز، پھر بلڈ میں یہ بھی کنیکٹیو ٹیشوز ہوتے ہیں، بون میں ہوتے ہیں کنیکٹیو ٹیشوز، کارٹیلیج میں ہوتے ہیں، پھر ہوتے ہیں فائبرس کنیکٹیو ٹیشو۔ دیکھیں یہاں پہ بتایا گیا اتصالی نسیج کی قسم، سب سے پہلا ہے خون یعنی بلڈ میں، پھر ہوتا ہے لمف، پھر ہوتا ہے کھانچے دار نسیج یعنی ایرولور ٹیشو، پھر ہوتی ہے چربی دار نسیج یعنی ایڈیپوس ٹیشو، پھر ہوتی ہے کری ہڈی یعنی کارٹیلیج، پھر آتی ہیں ہڈیاں یعنی بونز، پھر آتے ہیں وتر یعنی ٹینڈونز اور رباط لیگامنٹس۔ تو چلیے ان کے متعلق معلومات حاصل کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے بلڈ، یہ کہاں پر پایا جاتا ہے؟ شکل آپ اس کی دیکھ سکتے ہو، یہ کہاں پایا جاتا ہے بلڈ؟ یہ پایا جاتا ہے ہمارے نظام دوران خون میں، ہمارے سرکولیٹری سسٹم میں، ہے نا۔ اور اس کی ساخت کیسی ہوتی ہے؟ خون کے مائع میں خون کے سرخ جسمیے، سفید جسمیے اور دمودی سیال ہوتا ہے۔ یعنی کیا ہوتا ہے؟ سرخ جسمیے ہوتے ہیں، ریڈ کلر کے بلڈ سیلز ہوتے ہیں، سفید جسمیے ہوتے ہیں یعنی وائٹ کلر کے بلڈ سیلز ہوتے ہیں، اور دمودی سیال یعنی پلازما بھی موجود ہوتا ہے اس میں۔ اور اس کا فعل کیا ہے؟ آکسیجن، تغذیاتی مادوں اور خامروں اور اخراجی مادوں کا نقل و حمل کرنا۔ ہمیں پتہ ہے خون جو ہے ہماری پوری باڈی میں ہے نا حرکت کرتا رہتا ہے، اس کے لیے اس کو دوران خون کیوں کہتے ہیں؟ سرکولیٹری سسٹم کیوں کہتے ہیں؟ پوری باڈی میں سرکولیٹ ہوتا رہتا ہے یہ۔ تو اس کا کام کیا ہے؟ آکسیجن کو جسم کے تمام حصوں تک پہنچانا، جو کچھ غذا ہم کھاتے ہیں اس سے جو ہمیں تغذیاتی مادے ملتے ہیں انہیں جسم کے مختلف حصوں تک پہنچانا، خامروں اور اخراجی مادوں کا نقل و حمل کرنا، یعنی جو بیکار مادے ہیں جو جسم سے باہر خارج کرنے ہیں ان کا بھی نقل و حمل میں یہ کام آتا ہے۔ اس کے بعد ہے لمف، جسم کے خلیات کے اطراف جو ہے یہ پایا جاتا ہے، شکل اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ خون کی نالیوں سے رسنے والا مائع، اس میں سفید جسمیے اور سہارا دینے والے مائع مادے ہوتے ہیں۔ اس کی ساخت ہوتی ہے، یہ خون کی نالیوں سے جو رسنے والا مائع ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اور اس میں سفید جسمیے یعنی وائٹ جو بلڈ سیلز ہے وہ ہوتے ہیں، اور سہارا دینے والے مائع مادے ہوتے ہیں۔ اور یہ کیا کام کرتے ہیں؟ یہ مرض کا شکار ہونے سے جسم کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی اگر آپ کے جسم میں کوئی ایسے وائرسز بیکٹیریا داخل ہو گئے ہیں جس سے آپ بیمار پڑ سکتے ہیں، تو اس کے شکار ہونے سے اس سے لڑتے ہیں اور اس بیماری سے آپ کو بچاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کھانچے دار نسیج، جلد اور عضلات کے درمیان اور خون کی نالیوں کے اطراف جو ہے یہ نسیج پائی جاتی ہے۔ مختلف قسم کے ڈھیلے خلیات، جیلی جیسی سہارا دینے والے اور لچکدار ریشے کی طرح یہ ہوتے ہیں، اور ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ نسیج کی جھیج کو بھرنا، اندرونی اعضاء کو سہارا دینا، یہ ان کا کام ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے چربی دار نسیج یا ایڈیپوز ٹیشو، جلد کے نیچے اور اندرونی اعضاء کے اطراف یہ پائے جاتے ہیں۔ تصویر آپ اس کی اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ چربی دار اجسام سے بھرے ہوئے خلیات اور جیلی جیسا سہارا دینے والی اس کی ساخت ہوتی ہے۔ اس کا کام ہے حرارت کو روکنا، توانائی مہیا کرنا، چربی دار مادوں کا ذخیرہ کرنا۔ ایکچوئل میں یہ کیا ہوتی ہے؟ فیٹ ٹیشوز ہم کہہ سکتے ہیں، چربی ہوتی ہے یہ ہمارے جسم کی جو چربی ہوتی ہے نا وہ ہے ایڈیپوس ٹیشو، تو اس کا ہے کام چربی دار مادوں کو ذخیرہ کرنے کا، توانائی مہیا کرنے کا کام ہے، حرارت کو روکنے رکھنے کا کام ہے۔ اس کے بعد ہے کارٹیلیج یا کری ہڈی، یہ جو ہے ناک، کان، آواز کے اعضاء اور تنفسی نالی میں جو ہے موجود ہوتی ہے، اور یہ ریشے دار ہوتی ہے، لچکدار خلیات اور جیلی جیسے سہارا دینے والی اس کی ساخت ہوتی ہے۔ ہڈیوں کی اوپری سطح کو ہموار کرنا اور اعضاء کو شکل اور سہارا دینے کا اس کا کام ہوتا ہے، یعنی ہڈیوں کی اوپری سطح کو ہموار رکھتی ہے یہ۔
और अज़ा को मखसूस शक्ल देती है। उसके बाद है हड्डियाँ या बोन्स। हड्डियाँ क्या है, इससे हमारी जिस्म का ढांचा बनता है ना, तमाम जिस्म मखसूस वज़ा में जो है ये मौजूद होती है, इससे जिस्म का ढांचा बनता है। और कैल्शियम फॉस्फेट के ज़रिए बना हुआ ठोस सहारा, और इसमें ऑस्टियोसाइट्स यानी हड्डी की नसीज नाम की रेशेदार नसीज होती है। ये हड्डियाँ कैसे बनी हुई होती हैं, ये कैल्शियम फॉस्फेट के ज़रिए बनी हुई ठोस होती है, सहारा देने वाली होती है, और ये हड्डी की नसीज नाम की रेशेदार नसीज से बनी हुई होती है। इसका काम क्या है, इसका काम है जिस्म के तमाम अज़ा को सहारा देना, हरकत में मदद करना, अज़ा की हिफाजत करना। यानी हड्डियां जो होती है वो जिस्म को सहारा देने का काम करती है। हड्डियों की वजह से हमारे जिस्म का एक पोस्चर बना हुआ है ना, अगर हड्डियां निकाल देंगे हमारी बॉडी से तो क्या बचेगा, सिर्फ गोश्त बचेगा, तो जिस्म का एक साख्त नहीं बनती। और हरकत में मदद करती हैं हड्डियां, अज़ा की हिफाजत करती हैं। उसके बाद है टेंडॉन्स और लिगामेंट्स, वितर और रबात। ये देखिए तस्वीर में आपको नजर आ रहा है, ये कहाँ पर होते हैं, जोड़ के मकाम पर होते हैं, जहाँ पर हड्डियां जुड़ी हुई होती है एक दूसरे से, वहाँ होते हैं। और ये वितर रेशेदार, मजबूत और कम लचकदार होते हैं। रबात जो होते हैं वो बेहद लचकदार और मजबूत होते हैं। वितर जो होते हैं वो कम लचकदार होते हैं, लेकिन रबात बेहद लचकदार होते हैं, और दोनों ही मजबूत बहुत होते हैं। वितर जो होते हैं वो उज़लात को हड्डियों से जोड़ना, और रबात का काम होता है दो हड्डियां जो जॉइंट होते हैं उसको जोड़ना, और वितर का काम होता है उज़लात को हड्डियों से जोड़ना। तो ये नसीज है, और ये इसकी क्या है, मुख्तलिफ किस्में हमने यहाँ पे देखे। अब देखते हैं अगला, मोटे इंसान की बनिस्बत दुबले इंसान को ज़्यादा सर्दी क्यों लगती है? क्यों लगती है पता है आपको? जो मोटे होते हैं उनको सर्दी कम लगती है, लेकिन जो दुबले होते हैं उनको बहुत सर्दी लगती है, क्योंकि थिन पीपल फील मोर कोल्ड एज कंपेयर टू अबर्स इन winters. This is because their own body fat act as a thick layer of clothing beneath the skin that traps the heat, not allowing to escape out. Hence, thin people feel more cold. जो मोटे लोग होते हैं उनकी बॉडी में फैट बहुत होता है ना, मोटे होंगे तो चर्बी ज्यादा होगी, इसके लिए एक थिक लेयर जो है उनके लिबास के नीचे भी एक थिक लेयर बन जाती है, स्किन के नीचे भी एक थिक लेयर बन जाती है। हम ऊपर कपड़े पहनते हैं ना अपने आप को सर्दी से बचाने के लिए, लेकिन जो मोटे होते हैं जो लोग, उनकी स्किन के नीचे भी आप समझ सकते हैं, जिल्द के नीचे भी एक मोटे कपड़े की तरह की फैट की लेयर होती है जो ट्रैप करके रखती है हीट को पकड़ के रखती है, और गर्माहट बाहर नहीं जाने देती। इसकी वजह से उनको, जो मोटे होते हैं उनको सर्दी कम लगती है, और जो पतले लोग होते हैं उनमें चर्बी कम होती है ना, गोश्त कम होगा, इसके लिए उनको ज्यादा ठंडी लगती है। एक और सवाल, हड्डियां क्यों नहीं मुड़ती? अभी हमने देखे कि हमारी बॉडी के स्ट्रक्चर के लिए, साख्त के लिए, हरकत करने के लिए हमें हड्डियों की ज़रूरत होती है। हड्डी की वजह से ही हमारा एक पोस्चर बनता है, ढांचा बनता है। तो हड्डियां मुड़ती क्यों नहीं है? कभी आपने सोचे कि हड्डियां अगर इतनी सख्त है बनी हुई, सख्त चीज़ को अगर हम तोड़ेंगे तो फौरन से वो टूट जानी चाहिए, लेकिन हड्डियां नहीं मुड़ती, क्यों? क्योंकि हड्डियों पर ऊपर जो है क्या लगे हुए होते हैं, मसल्स लगे हुए होते हैं, गोश्त होते हैं, जिसकी वजह से हड्डियां नहीं मुड़ती। तो अब हम देखने जा रहे हैं उजलाती नसीज या मस्कुलर टिश्यूज के बारे में। यही मस्कुलर टिश्यूज जो है हड्डियों के ऊपर लगे हुए होते हैं, जिस वजह से हड्डियां नहीं मुड़ती हैं। तो क्या है मस्कुलर टिश्यूज, चलिए देखते हैं। मस्कुलर टिश्यूज या उजलाती नसीज। आपका हाथ कोहनी से मोड़िए, पेश बाजू और नीचे के उजलात का मुशाहिदा कीजिए। हाथ सीधा करके दोबारा से उजलात का मुशाहिदा कीजिए। यही अमल जो है पैर का घुटना मुड़कर भी कीजिए। क्या हर हरकत के वक्त उजलात सिकुड़ने और फैलने का एहसास हुआ? देखिए, अगर आप
बाइसेप्स बोलते हैं ना अपने, दिखाना, वैसे अगर आप अपने हाथ को ऐसे ऊपर करेंगे फिर आप नीचे करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपके उजलात जो है वो फैल रहे हैं और सिकुड़ रहे हैं। बिल्कुल वैसे ही अगर आप पैरों में भी हरकत देंगे वहाँ पे भी आपको पता चलेगा कि आपके उजलात फैलते हैं और ये सिकुड़ते हैं। ये सिकुड़ाव फैलाव जिनकी वजह से होता है वो मखसूस किस्म के सिकुड़ने वाली प्रोटीन से उजलाती रेशे और उजलाती नसीजें जो है उनसे बनती हैं। तो ये किस वजह से होता है? क्योंकि ये बनी हुई होती है उजलाती नसीजों की वजह से ये होता है। तो ये मखसूस किस्म की जो सिकुड़ने वाली प्रोटीन है उनसे आपके जिस्म के ये उजलाती रेशे और उजलाती नसीजें बनी हुई होती हैं। उजलाती नसीजें उजलाती रेशों के लंबे खुलियात से बनी होती है। इस नसीजों में प्रोटीन के सिकुड़ाव और फैलाव की वजह से अज़ा की हरकत होती है। चूंकि ये जो मसल्स होते हैं इनमें सिकुड़ाव और फैलाव होता है, इसी वजह से आप हरकत कर पा रहे, वरना अगर ये नसीजें भी कड़क होती हड्डियों की तरह तो आप हरकत कर पाते क्या? नहीं, आपके जिस्म में हरकत मुमकिन ही नहीं होती। उजलाती नसीज की किस्में। उजलाती नसीज जो है वो 3 तरह की होती है। एक होती है धारीदार उजलात यानी स्ट्रेटेड मसल्स, दूसरे हैं गैर धारीदार उजलात नॉन स्ट्रेटेड मसल, और तीसरा है कल्बी उजलात यानी कार्डियक मसल्स। तो सबसे पहले देखते हैं धारीदार उजलात, स्ट्रेटेड मसल्स। और ये खुलिया इसका कैसे होता है? लंबा होता है, सलाखनुमा होता है, बेशाखा होता है और कसीर मरकज भी होता है, इसमें मरकज पाए जाते हैं। साख्त इसकी कैसी होती है? उन उजलात पर गहरे और हल्के पट्टे होते हैं। ये हड्डियों से जुड़े हुए होने की वजह से इन्हें कालब्दी उजलात भी कहते हैं। इन उजलात की हरकत इरादी होती है, इसलिए इन्हें इरादी उजलात भी कहा जाता है, क्योंकि हम अपनी मर्जी के मुताबिक इनको हरकत दे सकते हैं ना, इसलिए ये इरादी उजलात है। जबकि हमारी जिस्म में कुछ गैर इरादी उजलात भी है, बताती हूँ मैं आपको कौन से गैर इरादी उजलात। तो इनको हम अपनी मर्जी के मुताबिक हरकत देते हैं, इसलिए ये इरादी उजलात हो गए। हाथ पैर को हरकत देना, भागना, बात करना, इन हरकत के जिम्मेदार जो है ये उजलात होते हैं। उसके बाद है गैर धारीदार उजलात यानी नॉन स्ट्रेटेड मसल्स। दोनों सिरे जो है इसके मखरूती होते हैं, छोटे होते हैं, बेशाखा होते हैं और यक मरकज भी होते हैं। अब इसकी साख्त कैसी होती है? इन उजलात में गहरे और हल्के पट्टे नहीं पाए जाते, जैसे कि धारीदार उजलात में पाए जाते हैं, यहाँ पे नहीं होते। हड्डियों से ये जुड़े हुए नहीं होते, धारीदार उजलात हड्डियों से जुड़े हुए होते हैं। इन उजलात की हरकत पर हमारा काबू नहीं होता है, जबकि धारीदार उजलात की हरकत पर हमारा काबू होता है। इसलिए हम इन्हें, ये जो गैर धारीदार उजलात हैं, इन्हें गैर इरादी उजलात भी कहते हैं। ये ग़िज़ाई नालियों में, खून की नालियों में पाए जाते हैं। और इसके कुछ अफ़ाल या इसकी कुछ एग्जाम्पल्स जो है वो है पपोटो का खुलना और बंद होना, आँख की आँख का खुलना बंद होना, ये गैर धारीदार उजलात हैं। हाजमी रास्ते से ग़िज़ा का सफ़र, खून की नालियों के सिकुड़ाव और फैलाव के ज़िम्मेदार जो है ये उजलात हैं। उसके बाद है कल्बी उजलात या कार्डियक मसल्स। नाम से जाहिर है कल्बी या कार्डियक, तो ये कल्ब यानी क्या होता है? दिल। तो ये कौन से उजलात है, कहाँ पर पाए जाते हैं? ये दिल में। मरकज़ और पट्टे आप इसके देख सकते हैं, ये सलाखनुमा होते हैं, ये शाखदार होते हैं और यकमरकज़ भी होते हैं। इसकी साख्त उजलात पर गहरे और हल्के पट्टे जो है पाए जाते हैं। कल्ब इन उजलात से बना होता है, यानी आपका दिल जो है इन्हीं मसल से बना हुआ है। इन उजलात पर हमारा काबू नहीं होता, ये भी गैर इरादी उजलात है, क्योंकि दिल देखिए 24 घंटे धड़कता रहता है, ये तरतीब से सिकुड़ते और फैलते रहते हैं। और इसका अगर हम काम देखें तो ये क्या काम कर रहे हैं? ये दिल के सिकुड़ने और फैलने के लिए जिम्मेदार ये उजलात होते हैं। आंखें बंद करके अब आप सामने रखी हुई चीजों को हाथ लगाइए और पहचानिए, क्या कॉपी, किताब, बेंच, कंपास जैसी कोई चीज बगैर देखे ही सिर्फ छू कर आपने उसको पहचान लिए है ना? हम छू कर भी, अगर हमारी आंखें बंद हो और आंखें बंद होने के बावजूद भी अगर हम चीजों को देखते हैं तो हम चीजों को सिर्फ छू कर भी पहचान सकते हैं। तो कैसे पहचाने हमने चीजों को छू कर, जबकि हमें तो वो नजर नहीं आ रही थी?
تو یہ ہوتا ہے ہمارے نروس ٹیشوز یعنی عصبی نسیج کی وجہ سے. کیا ہے عصبی نسیج؟ چلیے دیکھتے ہیں. عصبی نسیج نروس ٹیشوز. گانا سن کر مغنی کا نام پہچاننا کہ کس نے گانا گایا ہے. ہم کئی دفعہ صرف گانا سنتے ہیں اور ہم بول دیتے ہیں نا ارے یہ تو اریجیت سنگھ کا سانگ ہے. یا خوشبو کے ذریعے باورچی خانے میں تیار ہونے والی شے پہچاننا. خوشبو آتی ہے تو ہم بتا دیتے ہیں کہ امی جو ہے آج پلاؤ بنا رہی ہے لگتا ہے نا. یہ کام جو ہے آپ ہمیشہ سے اس طرح کے کام کرتے ہی ہوں گے. اس کے لیے ہمیں کون مدد کرتا ہے؟ اس کے لیے ہمیں مدد کرتی ہے ہماری ناک، ہمارے کان، ہمارے ہاتھ، ہماری آنکھیں، ہمارا منہ. ہاتھ مطلب ہماری جلد. تو لمس، آواز، بو، رنگ اور دوسرے کچھ محرکات کا جوابی عمل جسم کے عصبی نسیج کی وجہ سے ممکن ہوتا ہے. یعنی یہ جو ہمارے سینسری آرگنز ہے جس کو ہم حسی اعضاء کہتے ہیں، ہے نا. آنکھوں سے ہم دیکھتے ہیں، ناک سے ہم سونگھتے ہیں، کان سے ہم سنتے ہیں، ٹیسٹ جو ہے زبان سے ہمیں ذائقے کا پتہ چلتا ہے، اور کسی چیز کو چھونے سے، جلد سے جب ہم چھوتے ہیں یا ہم ٹچ کرتے ہیں تو ہمیں ٹھنڈا، گرم، یہ ساری چیزوں کا احساس ہوتا ہے. تو یہ جو سینسری آرگنز ہوتے ہیں یا جو ہمارے حسی اعضاء ہوتے ہیں، یہ کچھ محرکات کا جوابی عمل جو ہے وہ کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ جسم کے عصبی نسیج کی وجہ سے ممکن ہوتا ہے. دیکھیے جیسے کہ کچھ محرکات جیسے دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کو اگر اب پیاس لگی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے پانی کو دیکھے اور فوراً یہ میسج کہاں گیا؟ آپ کے دماغ تک گیا، اور دماغ سے فوراً یہ میسج جو ہے آپ کے ہاتھوں تک پہنچا اور آپ ہاتھ سے پانی کو اٹھاتے ہیں اور پھر آپ جو ہے اس پانی کو پی لیتے ہیں. ویسے ہی اگر آپ کا ہاتھ کوئی گرم شے پہ پڑتا ہے تو آپ سوچتے نہیں ہیں کہ ارے گرم ہے اب ہٹاؤ، فوراً آپ اپنے ہاتھ کو ہٹا لیتے ہیں. تو یہ آپ کو ہاتھ ہٹانے کا انسٹرکشن کون دیتا ہے؟ یہ دیتا ہے آپ کا دماغ. اور دماغ تک یہ میسج کیسے پہنچا کہ وہ چیز گرم ہے یا وہ چیز ٹھنڈی ہے؟ یا جب آنکھ بند کر آپ کوئی چیز کو محسوس کر رہے تھے، جو ہم نے اگزامپل دیکھے اسٹارٹ میں کہ آپ جو ہے ہاتھ لگا کر دیکھ رہے تھے کہ پین ہے، کاپی ہے، کتاب ہے، آنکھ بند ہونے کے باوجود بھی آپ صحیح جواب دے رہے تھے. تو وہ کیسے ممکن ہوا؟ جبکہ آپ ان چیز کو نہیں دیکھ رہے، لیکن آپ نے جب اس کو ٹچ کیے تو اس لمس کا احساس، اس کا میسج جو ہے آپ کے دماغ تک گیا، اور دماغ سے جو ہے پھر آپ کو یہ میسج ملا کہ یہ چیز یہ ہے، یہ چیز یہ ہے. تو یہ دماغ تک میسج کیسے پہنچتا ہے؟ آپ کے پورے جسم میں عصبی نظام جو ہے آپ کا، اس کی وجہ سے. اور یہ عصبی نسیجیں جو ہے پورے آپ کے جسم میں پھیلی ہوئی ہیں اور یہ جڑی ہوئی ہیں آپ کے دماغ سے. کسی محرک سے متاثر ہونا اور اسے برق رفتاری سے جسم کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک لے جانے کے لیے عصبی نسیجیں مخصوص قسم سے بنی ہوئی ہوتی ہیں. ہر عصبی خلیے کا ایک اہم حصہ خلوی جسم ہوتا ہے. اس میں مرکزہ اور خلیہ مایع ہوتا ہے. خلوی جسم سے کئی چھوٹے چھوٹے ریشے نکلتے ہیں. سلائیڈ میں آپ تصویر دیکھ سکتے ہو. مرکزہ عصبی خلیہ بتایا گیا ہے. اس میں مرکزہ خلوی جسم جو ہے اس کا ہوتا ہے. اس سے چھوٹے چھوٹے جو ریشے نکل رہے ہوتے ہیں اس کو شجرینہ کہتے ہیں. ایک ریشہ بہت لمبا ہوتا ہے، اسے صدر ریشہ کہتے ہیں. اور ایک عصبی خلیے کی لمبائی جو ہے تقریباً 1 میٹر تک ہوتی ہے. تو ایسے بہت سارے عصبی خلیات سے مل کر جو ہے آپ کی عصبی نسیج بنتی ہے. اور یہ نسیجیں جو ہوتی ہیں کسی محرک سے متاثر ہونا اور برق رفتاری سے جسم کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک جو ہے فوراً پیغام پہنچانے کا کام جو ہے یہ عصبی نسیج کرتی ہے. کئی عصبی ریشے اتصالی نسیج کے ذریعے جڑنے سے عصب یعنی نرو بنتا ہے. دماغ، نخائی ڈور اور جسم میں پھیلے ہوئے عصبی جال میں عصبی نسیجیں پائی جاتی ہیں. عصبی نسیجے اور عضلاتی نسیجے کے افعالی اختلاط کی وجہ سے اکثر حیوانات میں شعوری جوابی عمل کا فعل انجام پاتا ہے. دیکھیے یہ تصویر میں آپ نیکسٹ لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں ہیومن نروس سسٹم بتایا گیا ہے. اور اس میں بتایا گیا ہے کہ یہ جو عصبی ریشے ہوتے ہیں
یہ کس سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں؟ ہمارے دماغ سے اور ہماری نخائی ڈور یعنی اسپائنل کارڈ سے، اور اسپائنل کارڈ سے یہ ریشے جو ہے نکل کر جو دیگر اعضاء ہیں ان سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. جیسے تصویر میں بتایا گیا ہے، آنکھوں سے جڑے ہیں، لنگ سے جڑے ہیں، لیور سے، ہاتھ سے، پیر سے، اور دیگر جو اعضاء ہیں آپ کے جتنے بھی، ان سے جو ہے یہ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. اور یہ عصبی نسیج اور عضلاتی نسیج جو آپ کے مسلس ٹیشو ہے اور آپ کی جو نروس ٹیشو ہے، ان دونوں کے درمیان تال میل کی وجہ سے ہی اکثر حیوانات میں شعوری جوابی عمل کا فعل انجام پاتا ہے. یعنی اگر آپ دیکھ رہے ہو کہ سامنے جو ہے آگ جل رہی ہے، آپ نے اپنی آنکھوں سے اسے دیکھے، تو اب آپ اپنا پیر آگے نہیں بڑھائیں گے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر اگر آپ پیر آگے بڑھاتے ہیں تو آپ کا پیر جل سکتا ہے. تو آپ کی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد یہ میسج کہاں گیا؟ آپ کے دماغ تک. آپ کے دماغ نے میسج پہنچایا آپ کے پیروں تک کہ وہاں نہیں جانا ہے ورنہ آپ کو چٹکا لگ سکتا ہے. تو یہ جو ہم ریاکٹ کرتے ہیں یہ کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے اسی عصبی نسیج کی وجہ سے. تو بچوں آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. امید ہے جو کچھ آپ کو بتایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا. اور ہم نے جتنے بھی ٹیشوز کے بارے میں بتائے ہیں اس کے اور بہت ساری ویڈیوز یوٹیوب پر اویلیبل ہے. اگر آپ چاہیں تو سنگل ایک کا نام ڈالیے اور آپ ڈیٹیل میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں. لائک آپ یوٹیوب پہ سرچ کیجئے نروس ٹیشوز، تو آپ کو بہت سارے نروس ٹیشوز سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور ڈیٹیل میں بہت ساری معلومات مل جائے گی. تو اگر آپ کو ہمارا اچھا لگا ہے تو پلیز اسے لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں بھی آپ بتائیے کہ آپ کو یہ کیسا لگا. اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کی کوئی سوال ہے تو وہاں آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے اچھے ویڈیوز آپ کو آگے بھی ملتے رہیں تو پلیز اس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. سبسکرائب کرنے کے بعد پریس دا بیل آئیکن ٹو گیٹ آل دی نوٹیفیکیشن. اللہ حافظ.